जीत के बावजूद भी दूसरे टी20 में 2 बड़ी तब्दीलियां और ऑस्ट्रेलिया भी 3 बड़ी तब्दीलियां करने जा रहा है। पाकिस्तान ने जिस तरह से उनको बेबस किया है, अब उनको खिलानी पड़ेगी अपनी पूरी की पूरी 15 रुकनी टीम जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ। यानी वो स्क्वाड जो 15 रुकनी ऑस्ट्रेलिया के लिए ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप 2026 के लिए किया हुआ है, उसमें से उनको खिलाड़ी डालने पड़ेंगे। पहले टी20 के अंदर सिर्फ 5 से 6 खिलाड़ी जो है वो खेले हैं, जो उनके 2026 के वर्ल्ड कप के स्क्वाड के अंदर है। अब कप्तान भी वापस आएगा, अब तो 2 बड़ों को भी साथ लेके आएगा, और जो इंडियन बैठे हुए थे वहां पर वो भी मान गए कि पाकिस्तान की टीम जो है वो किसी वक्त भी कुछ भी जो है वो मोजा कर देती है और कर सकती है। और श्रीलंकन पिचों के ऊपर साइम अयूब की किस तरह से उन्होंने तारीफ की। दोनों दमाद नाकाम हुए, एक दमाद उसकी मुझे लगता है कि छुट्टी हो जाएगी या फिर यंगस्टर को जो है वो कुर्बान किया जाएगा। ये बड़ा सवाल है दूसरे टी20 से पहले। ऑस्ट्रेलिया किस तरह से प्लेइंग 11 सेटल करता है और पाकिस्तान कौन सी बड़ी 2 तब्दीलियां करता है। जो नाकाम है, क्या वो दूसरे टी20 के अंदर खेलेंगे या फिर उनको बाहर बिठा दिया जाएगा। नसीम शाह की क्या इसी तरह ही जो है वो बेंच पे बैठे रहेंगे कि उनका भी कुर्रा निकलेगा। नाज़रीन, ये सब कुछ आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे दरखास्त है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये चैनल आपका अपना है, यहाँ पर आपको बहुत सी इनसाइड स्टोरीज भी मिलेगी। मैं इखलाक सालिक आपके साथ वेलकम कहता हूँ। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, पहले टी20 में पाकिस्तान ने 7 साल बाद जो है टी20 के अंदर ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त दी है, जिसके अंदर आगा सलमान की तारीफ न करना जो है वो बहुत बड़ी जो है वो गुस्ताखी कह ले, उसको बहुत बड़ी ज्यादती होगी। लेकिन यहाँ पर साइम अयूब की आरों ने परफॉर्मेंस ने बहुत उम्दा किरदार अदा किया। हत्ता कि बाबर आजम के 3 कैचेस ने उनका स्ट्राइक रेट भी भुला के रख दिया। और फिर उसके बाद इब्रार अहमद की ब्यूटी, इब्रार यू ब्यूटी, उनकी जो 4 ओवर 10 रन 2 विकेट जो थे, कमाल कर दिया। हिस्टोरिकल वो उन्होंने कमाल की बॉलिंग की और वो भी कमाल थी। लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान जो 2 तब्दीलियां करनी है उसकी तरफ जाते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि ऑस्ट्रेलिया जो है वो परेशान और हैरान हो गया कि पाकिस्तान ने किया क्या है। और इंडिया ये कह रहा था कि पाकिस्तान को ऑस्ट्रेलिया अपनी ए टीम के साथ ही वाइट वॉश कर देगा, और उधर बैठे हुए थे कहा था क्या, अब मानना शुरू कर दिया कि ये डार्क हॉर्स है पाकिस्तान की टीम के अंदर। लेकिन ऑस्ट्रेलिया जो है वो अब पूरी ताकत के साथ दूसरे टी20 के अंदर उतरेगी, क्योंकि जब आप इस तरह से शिकस्त खाकर अगर किसी बड़े इवेंट के अंदर जाते हैं तो आपका मोराल है वो हमेशा गिरता है। तो ऑस्ट्रेलिया ये महसूस करेगा। फिर अब कप्तान ने शायद पाकिस्तान को तरह वाला समझा हुआ था, और पाकिस्तान ने जिस तरह से उनके दांत खट्टे किए हैं, वहां से जो है वो मिचेल मार्श को वापस आएंगे। आपको बड़ी तब्दीली पहली ये, कप्तान खुद से आएंगे और ट्रेविस हेड एज आ ओपनर खेलेंगे। लेकिन जो मिचेल मार्श है वो खुद से कप्तानी करते हुए दिखाई देंगे ऑस्ट्रेलिया की दूसरे टी20 के अंदर। ये पहली बड़ी तब्दीली। मैंने कहा था 3 तब्दीलियां, और दूसरी जो तब्दीली है उन्होंने बचा के रखा होता जॉश इंग्लिस को, और कल वो भी इस टी20 दूसरे के अंदर जो है वो आपको दिखाई देंगे, पूरी स्ट्रेंथ के साथ आएगा। और फिर उसके बाद जो है फास्ट बॉलिंग के अंदर भी वो तब्दीली करेंगे। वहां पर आप सोच रहे होंगे कि किसको निकालेंगे। वहां पर ना तो अभी पैट कमिंस आ सकते हैं, ना जॉश हेजलवुड आ सकते हैं। वहां पर आएंगे उनके बड़े ऑलराउंडर स्टोनिस, मार्कस स्टोनिस जो है उनकी भी वापसी होगी। ऑस्ट्रेलिया 3 तब्दीलियों के साथ जो है कल यकीनन आएगा। ऑस्ट्रेलिया की बनती भी जिस तरह से कम स्कोर के ऊपर पाकिस्तान को उन्होंने दबोच लिया, लेकिन पाकिस्तान ने उसके बाद जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया को बेबस किए रखा, खासकर उनके बैट्समैनों को, तो उसके बाद ऑस्ट्रेलिया जो है वो अपनी स्ट्रेंथ को मजीद बढ़ाने के लिए जो है वो मजबूर हो गई। और दूसरे टी20 से पहले जो है उन्होंने फैसला कर लिया। कम से कम जो ये जो 3 तब्दीलियां मैं आपको बता रहा हूँ मेरे ज़राए बड़े वसूख के साथ, ये ऑस्ट्रेलिया की टीम में अंदर आपको दिखाई देंगी। और ये तीनों खिलाड़ी जो है कल आपको दिखाई देंगे, और उनकी स्ट्रेंथ जो अब 8 से 9 खिलाड़ी जो वर्ल्ड कप स्क्वाड के, वो कल आपको खेलते हुए दिखाई देंगे, जिससे ऑस्ट्रेलिया को समझ आ गई है कि पाकिस्तान को उसके होम ग्राउंड और होम कोर्ट के सामने जो है हराना अब जो है वो आसान बात नहीं रही। और पाकिस्तान ने जिस तरह से काम किया हुआ है, अब पाकिस्तानी स्पिनर जिस तरह से जो है
وہ مشکل میں ڈالے ہوئے۔ اب دوسری طرف آتے ہیں پاکستان نے کون سی بڑی دو تبدیلیاں اس کی طرف لے کے جاتا ہوں، لیکن اس سے پہلے تھوڑی سی بات کرنی ہے کہ کل پاکستان کی ٹیم کے اندر اگر مڈل آرڈر کے اندر میں کہتا ہوں ہمیشہ سے گیپ موجود ہے۔ پاکستان کے مڈل آرڈر کے اندر اتنا بڑا گیپ موجود ہے کہ کسی وقت بھی جو ٹیم آپ کا ٹاپ آرڈر ہے وہ اگر فلاپ ہوتا ہے تو پھر آپ 150 کرنے کے بھی قابل نہیں رہتے۔ اس میں خاص کر جس طرح سے فخر زمان نے کل 16 بالز کے اوپر جو ہے وہ 10 رنز بنائے، وہ بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ 16 بال بھی کھیل جائے فخر زمان جیسا پلیئر اور وہ 10 رنز بنائے، تو پھر نیچے سے محمد نواز کا بھی اس طرح سے پرفارم نہ کرنا، پھر عثمان خان کا پرفارم نہ کرنا، اس نے بھی 14 بالز کھیل دیے 18 رنز بنائے اور اس کا کوئی بھی شاٹ جو تھا وہ ایسا کمال کا نہیں تھا کہ جس کو دیکھ کے کہا جائے کہ یہ جو ہے پاکستان کا بڑا آنے والا فیوچر ہے، جسے کہتے ہیں کہ وہ اسپنر کے خلاف آؤٹ ہوا۔ خاص کر پاکستان کا زیمپا کو 4 وکٹ لٹا دینا یہ پاکستان کے لیے بڑا ہی لمحہ فکریہ ہے۔ گو کہ ہم نے وہ فتح حاصل کر لی، لیکن اس کے اوپر اس لیے ہم نے پچھلے ویلاگ کے اندر تنقید نہیں کی کہ آپ نے کمال کیا کہ آپ نے تھوڑے سکور کے اندر بھی جو ہے وہ فتح حاصل کی ہے اور آسٹریلیا کو آپ نے بے بس کیے رکھا۔ اب پاکستان کے جو دماد دونوں ہیں وہ تو فلاپ دکھائی دی۔ شاداب خان بیٹنگ کے اوپر آئے، 1 رنز بنایا، 4 بالز انہوں نے کھیلی، کوئی کام نہیں کر دکھائے۔ بالنگ میں کسی حد تک بہتر کر گئے، 3 اوور کے اندر 25 رنز وہ خرچ کیے لیکن 1 وکٹ بڑا لے گئے۔ اگر دوسری طرف دیکھیں تو شاہین شاہ افریدی جو ہے وہ میں نے پہلے کہا تھا کہ وہ یہ جو سیریز ہے وہ ان کے لیے ٹیسٹ ہوگا، اور وہ ٹیسٹ جو ہم کہہ رہے تھے کہ وہ پوری طرح فٹ ہو پائیں گے، اس سے پہلے بھی انجری جب ہوئی تھی ان کو گھٹنے کی، تو اس کے بعد یہ اسی طرح کا ہی پرفارم کر رہے ہیں۔ اس کے بعد وہ اپنے ردم میں اور اپنے اس کاٹ کے اندر دکھائی نہیں دیے شاہین شاہ افریدی، آپ اٹھا کے دیکھ لیں جب سے ان کو گھٹنے کی انجری کا شکار ہوئے۔ تو کل جو 3 اوور کیے بالکل آف کلر دکھائی دیے، اعلان کر دیا گیا ان کا، ہم نے کہا کوئی ان کی گیند کے اندر کوئی کمال کی بال انہوں نے پھینکی، ان کو 29 رنز لگے 3 اوورز کے اندر، جو پاکستان کی فاسٹ بالنگ کے اندر لمحہ فکریہ ہے۔ تو یہاں پر پاکستان نے 2 تبدیلیاں کرنے کا جو فیصلہ کیا اس میں سب سے پہلے عثمان خان جو ہے وہ قربانی کا بکرا بنیں گے، خواجہ نافع ٹیم کے اندر آئیں گے، ایک تبدیلی یہ ہو جائے گی۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بابر اعظم کو نکال دیں گے، بابر اعظم کو نہیں نکالیں گے، فخر زمان کو بھی نکالیں گے۔ پاکستان ایسے کھلاڑیوں کو موقع دے گا کہ تاکہ وہ فارم میں آ جائیں ورلڈ کپ سے پہلے، یہ ضروری حصہ ہے ٹیم کا، اور فخر زمان کا ہونا ضروری ہے کہ وہ فنشر کے طور پر بھی کام کر سکتے ہیں۔ اور دوسری تبدیلی جو ہے وہ دکھائی دیتی ہے کہ نسیم شاہ جو ہے وہ ٹیم کا حصہ ہوں گے۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ شاہین شاہ افریدی کو بٹھا دیا جائے، لیکن اب یہ فیصلہ دیکھتے ہیں کہ کیا وہ ردم میں نہیں ہے، ان کو ردم میں لانے کے لیے کھلایا جائے گا، یا پھر جو ہے وہ فٹ نہیں ہے۔ اگر تو فٹنس کا ایشو ہوا تو یقیناً نسیم شاہ کو جو ہے موقع ملے گا، ان کو فٹنس چیک کرنے کے کھلایا جا سکتا ہے۔ اور قربانی کا بکرا یہاں پہ بنے گا سلمان مرزا، جس نے کل آپ کو مسلسل جو ہے وہ سائم ایوب کے ساتھ مل کر آپ کا جو پاور پلے تھا اس کے اندر آپ کو بچائے رکھا، ورنہ آسٹریلیا درگت جو بنانا شروع کر دی تو انہوں نے شاہین شاہ افریدی سے وہ بری تھی۔ اور یہ 2 تبدیلیاں پاکستان کرنے جا رہا ہے، اور یہ میرے نزدیک جو ہے وہ 99% یہ تبدیلیاں کل ہوں گی۔ لیکن کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ باہر بٹھا کر جو ہے وہ عثمان طارق کو موقع دے دیا جائے، لیکن پاکستان عثمان طارق کو موقع نہیں دے گا۔ اسی صورت میں موقع دے گا پاکستان جب جو ہے وہ پاکستان کے اوپر مشکل ہوگی کہ اس سیریز کو بچانا ہے، ادروائز نہیں۔ یہ 2 تبدیلیاں آپ کے نزدیک کیسی ہیں؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں جا کے ہمیں بتانا ہے، ہمیں رہے گا آپ کے فیڈ بیک کا انتظار۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ یہاں پر مجھے اخلاق سالوں کو اپنی پوری ٹیم 94 اسپورٹس نیٹ ورک اور میرے کیمرہ مین فہیم صدیقی کے ساتھ دیجیے اجازت۔ اگر زندگی نے ساتھ دیا تو آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔